अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसन जोया ऑफिशियल। नाज़रीन, कल रात कराची की एक अदालत ने ज़हीर गैंग को बरी कर दिया है, जिसमें ना सिर्फ ज़हीर बल्कि उसका जो साथी था शबीर, उसको भी बरी कर दिया है। लेकिन अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स भी दिए गए कि जब तक केस का ट्रायल चल रहा है तो तब तक जो है वो आप कराची छोड़कर नहीं जा सकते और फेयर ट्रायल का हिस्सा बनते रहेंगे। पाकिस्तान की एक अदाकारा ने इससे पहले ही ये पेशन गोई कर दी थी कि आज अदालत जो है वो इन्हें बरी कर देगी। और अदाकारा ने ये क्यों कहा था? अदाकारा ने जब एक लाइव सेशन के दौरान एक कमेंट्स में एक शख्स की जानिब से ये कहा गया कि आज हम ज़हीर गैंग की जो बेल है वो करवा लेंगे, उसकी जानिब से इतना कॉन्फिडेंशली ये कहा गया कि आज किसी भी तौर पर जो है वो ज़हीर और शबीर की जो है वो बेल करवा ली जाएगी। तो उसके जो कहने से ही ये ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई डील हो गई है, जैसे कोई जो है वो इस हवाले से कुछ ना कुछ हुआ है, उनके दरमियान जो मामलात हैं वो तय पा गए हैं। या क्या मामला है कि क्यों इस तरह से जो है वो इतने कॉन्फिडेंशियल तरीके से जो है वो कहा जा रहा है कि आज हम ज़हीर की बेल करवा लेंगे? तो क्यों ऐसा हुआ है, ये सारी चीज़ें आपसे डिस्कस करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो नाज़रीन, ये जो वाक़या है तकरीबन आज से 6 माह पहले शुरू हुआ था और कराची की एक लड़की दुआ जो कि भागते हुए कराची से एक लड़के के साथ एक प्यार के चक्कर में कराची से भागी और लाहौर पहुंची, जहां पर वो ज़हीर से मिली। और ये सारा वाक़या जो है वो रूनमा होता है। तो अब जो कि उसके वालिद की जानिब से इस सारे केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए जो है वो बार बार दरख्वास्तें दी जाती थी कि इस केस की जो है वो फेयर ट्रायल होने चाहिए। और ये गैंग जो ज़हीर गैंग है, ये एक गैंग का हिस्सा है जो कि इसी तरह से लड़कियों को वर्गलाते हैं प्यार के चक्कर में, उनके से जो है वो बाद में जो है वो उन्हें फ़रोख्त किया जाता है। और पाकिस्तान में ये सब जो है वो अब बहुत आम होता चला जा रहा है, क्योंकि ये सिर्फ दुआ ज़हरा वाला जो है वो एक अकेला वाक़या नहीं है। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो पाकिस्तान में होते हैं, लेकिन कोई स्टैंड नहीं लेता, कोई इसके पीछे नहीं आता, कोई गैंग से पंगा नहीं लेता। तो यही वजह है कि कोई अब इस तरह का जो केस है वो रूनमा नहीं होता, वो सबके सामने वाज़िया नहीं होता, वो सोशल मीडिया पर जो है वो उसकी इतनी धूम नहीं मचती। इस तरह के वाक़यात जो हैं वो वालिदैन अपनी इज़्ज़त को बचाने की खातिर चुप कर जाते हैं और इस तरह के केसेस जो हैं वो ठप जाते हैं। तो नाज़रीन, ये अपनी नौइयत का पहला केस था जो कि दुआ ज़हरा कराची से भागी और लाहौर पहुंची। लेकिन उनके वालिद की जानिब से जब उन्हें पता चला, पहले तो वो ये कहते रहे कि उनकी बेटी जो है वो अगवा हुई है, लेकिन सोशल मीडिया पर जब उनका बयान आया तो उसकी जानिब से ये कहा गया कि वो ख़ुद अपनी मर्ज़ी से कराची से निकली थी और लाहौर के एक लड़के के साथ जो है वो उन्होंने शादी कर ली है। तो नाज़रीन, ये सारा वाक़या, लेकिन उनके वालिद की जानिब से ये सारी चीज़ें जो है वो कबूल नहीं की जाती थी। चूँकि लड़की की जानिब से इल्ज़ाम लगाया जाता था कि उसके वालिद की जानिब से उस पर बेईमाना तशद्दुद किया जाता है और वो अब उस घर में नहीं जाना चाहती। तो यकीनी तौर पर जो है वो दुआ ज़हरा की ब्रेन वाशिंग की गई थी। उसको जो है वो इतने अच्छे तरीके से उसका ब्रेन वाश किया गया था कि वो अपने वालिद और वालिदा के ख़िलाफ़ जो है वो किसी भी हद तक जा सकती थी, लेकिन उसके वालिद ने हिम्मत नहीं हारी। नाज़रीन, कल जब अदालत की जानिब से जो रिमार्क्स दिए गए, जब उनको बरी किया गया, तो अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए थे कि दुआ जो ज़हीर है, जो कि जिसके साथ दुआ ज़हरा भागी थी घर से, और शबीर जो कि उनका माजी में कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं मिला जिसको जो है वो बुनियाद बनाकर उनको बरी किया गया। तो नाज़रीन, आप ख़ुद बताएं कि क्या इससे पहले कोई ऐसा वाक़या सामने आया कि क्या किसी वालिदैन ने ऐसे अपनी जूतियाँ जो हैं वो घसीटी हों, बार बार अदालत के चक्कर लगाए हों, बार बार इन्वेस्टिगेशन की हो और अपनी इज़्ज़त को एक साइड पर रख कर जो है वो इस दलदल में जो है वो उसने खुद को धकेल दिया और अपनी बेटी को जो है वो उनसे बाजियाब करवाने के लिए उसने कुछ भी नहीं देखा, ना हो देखा ना दाओ। तो लेकिन वो हर तरह की जो है वो इन्वेस्टिगेशन करता रहा। वो अपने जुतियों घसीट कर जो है वो अदालतों में गया, उसने हर वो दरवाज़ा खटखटाया कि किसी तरह से उसकी बेटी जो है वो इस चुंगल से बाजियाब हो। तो वो इस पर जो है वो अब किसी हद तक जो है वो कामयाब भी हो चुका है, क्योंकि ज़हीर ने जो है वो अब दुआ से आंखें मोड़ ली हैं और अब
کیس جو ہے وہ ایک رخ اختیار کر چکا ہے۔ عدالت نے چونکہ ظہیر اور شبیر کو بری کر دیا ہے، تو عدالت کی جانب سے یہ بنیاد بنائی گئی تھی کہ آپ کہ جو ظہیر اور شبیر ہے اس کا ماضی میں کوئی ریکارڈ نہیں ہے، تو کیسے ریکارڈ ہو؟ ناظرین آپ خود بتائیں کہ کتنے کیسز آپ نے آج تک جو دعا والا کیس تھا، اس طرح کے آپ نے کتنے کیسز جو ہیں وہ سنے ہیں؟ کیا کبھی کسی والد کی جانب سے، کسی والدہ کی جانب سے کسی بھی کیس کی پیروی جو ہے وہ اس حد تک کی؟ کیا کبھی اس حد تک کوئی کیس کیا؟ کیا کبھی کسی نے اس طرح سے ایک گینگ کو بے نقاب کیا جس طرح سے دعا زہرا کے والد نے کیا؟ تو ناظرین آپ کو یقیناً کوئی ایسی ہسٹری نہیں ملے گی، لیکن جس طرح سے دعا زہرا کے والد نے کیا ہے یقیناً وہ اقداد کے مستحق ہیں۔ لیکن عدالت کی جانب سے جو یہ فیصلہ سنایا گیا ہے، لیکن ابھی تک انہیں صرف عبوری ضمانت ملی ہے، ابھی تک ان کو مکمل طور پر اس کیس سے بری نہیں کیا گیا، اور یہ کہا گیا ہے کہ جب تک فیئر ٹرائل چل رہا ہے آپ اس کیس کا حصہ بنتے رہیں گے اور آپ کراچی چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ یقینی طور پر جو ظہیر ہے وہ لاہور کا رہائشی ہے، لیکن اب اسے عدالت کی جانب سے یہ جو ہے وہ اس کیس کا فیصلہ جو ابھی مکمل طور پر تو نہیں سنایا گیا، لیکن یہ کہا گیا ہے کہ آپ جب تک لاہور جب تک اس کیس کا فیصلہ مکمل طور پر نہیں سنا دیا جاتا آپ یہاں سے نہیں جا سکتے۔ لیکن ناظرین اب چونکہ ان کی ضمانت ہو چکی ہے، لیکن تو اب جو عوامی حلقے ہیں ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جب تک اس کیس کا مکمل طور پر فیصلہ نہ ہو جاتا عدالت جو ہے وہ اس طرح ان کو بری نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یقینی طور پر عدالت کے اپنے رولز ہیں، اپنے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے دیتی ہیں، لیکن سماجی حلقوں، عوامی حلقوں کی جانب سے یہ بات اٹھائی جا رہی ہے کہ جب تک کیس کا ٹرائل چل رہا ہے تو اس طرح کے گینگز کو بے نقاب کرنے کے لیے، اس طرح کے گینگز کو پکڑنے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں سامنے نہیں آنی چاہیے۔ تو اب عوام میں بڑا شدید غم و غصہ بھی پایا جا رہا ہے، اور ان کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کے گینگز کو پکڑ کر جو ہے وہ عبرت کا نشان بھی بنانا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں اس طرح کا کوئی پہلا واقعہ سامنے نہیں آیا۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمیں آئے روز اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ سننے کو ملتے ہیں کہ فلاں شہر میں اتنے سالہ بچی کو جو ہے وہ زیادتی کا نشانہ بنا دیا گیا، کہیں جو ہے وہ اس کو صرف زیادتی کی گئی، کہیں اس کو زیادتی کے بعد قتل بھی کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح کے واقعات بھی سننے کو ملتے ہیں، وومن ٹریفکنگ بھی ہوتی ہے، اور جو ہے وہ جنسی زیادتی کے لیے بچوں کو فروخت کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ پاکستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو ان سب کو روکنے کے لیے اب مزید جو ہے وہ سخت قانون پاس ہونے چاہیے، ہماری اسمبلیوں میں جو ہے وہ قانون پاس ہونا چاہیے، تاکہ جس طرح کی جو بڑھتی ہوئی وارداتیں ہیں ان کو روکنے کے لیے فیئر ٹرائلز ہونے چاہیے، تاکہ جو کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، جو ریشو اتنی انکریز ہوتی جا رہی ہے اس پر قابو پایا جا سکے، اور آئے روز ہماری جو بچیاں جنسی زیادتی کا نشانہ بنتی ہیں اس پر بھی قابو پایا جا سکے، اور ایک نکاح کے نام پر جو بچوں کے ساتھ جو گھناؤنا کھیل کھیلا جاتا ہے، ان کو پیار کے چنگل میں پھنسایا جاتا ہے اور بعد میں جو ہے وہ انہیں فروخت کر دیا جاتا ہے، تو اس طرح کے کیسز پر بھی جو ہے قابو پانے کے لیے اب ہمارے اداروں کو متحرک ہونا چاہیے۔ اگر ظہیر گینگ پکڑا گیا ہے تو اب اس پر فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، اور مکمل انویسٹیگیشن ہونے کے بعد اگر تو ظہیر کا کسی گینگ کے ساتھ تعلق نہیں ہے تو اس کو بری کرنا چاہیے، اگر تو کسی گینگ کے ساتھ تعلق ہوا تو اس کو جو ہے وہ عبرت کا نشان بنا دینا چاہیے۔ تو ناظرین اس حوالے سے کوئی مزید اپڈیٹس ہوگی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک اپنے میزبان حسن علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔